इंतज़ामी यूनिट्स या फिर नए सूबों का क़याम कैसे बेहतर होगा गवर्नेंस का निज़ाम? पाकिस्तान में अब ये बहस ज़ोर पकड़ती जा रही है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, नए सूबों के क़याम के लिए नेशनल ग्रैंड डायलॉग की तजवीज़ पेश की। MQM के मुताबिक नए सूबे आबादी की बुनियाद पर बनाए जाने चाहिए। इंतज़ामी यूनिट्स बनाने की हर तहरीक का हिस्सा बनेंगे। अगर नए सूबे बनाना गद्दारी है तो फिर आईने पाकिस्तान में इसका जिक्र क्यों मौजूद है? ये एक अहम सवाल भी MQM की जानिब से उठाया गया है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए कि आया अब अगला लाएहमल होगा से ग्रैंड डायलॉग की तरफ जाएंगे, इस पर बात करने के लिए मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, वफाकी वज़ीर सेहत हैं, सीनियर रहनुमा हैं MQM पाकिस्तान के जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ज्वाइन कर रहे हैं। शिकवे के साथ आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि बहुत सारे दिनों से आपने प्रोग्राम के लिए वक्त नहीं निकाला, आज आप फाइनली प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं। मुझे सबसे पहले ये बताइए कि नए सूबों के क़याम के हवाले से आपने जो है वो आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ग्रैंड डायलॉग की आप बात कर रहे हैं, करेंगे क्या? किस तरह से एक ग्रैंड डायलॉग हो रहा होगा? क्या कोई APC वगैरह अरेंज की जाएगी या फिर मुख्तलिफ जमातों से मुलाकातें करेंगे और उन मुलाकातों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी होगी? थैंक यू वेरी मच किरण साहबा, आपने शिकवे से शुरू किया तो मैं माजरत से अपनी बात शुरू करता हूँ। बहुत माजरत के साथ समहाव जो है वो पहले प्रोग्राम नहीं हो सके, तो उसके लिए प्रायर अपॉलॉजीज इंशाल्लाह ताला जो है वो करेंगे। बस उसकी कोई ख़ास वजह नहीं थी, लेकिन जो है वो बस टाइम की इसकी वजह से। आपने जो सवाल किया है, देखिए इसको थोड़ा सा समझने की एक्सप्लेन कर दूं मैं कि हमारी तो जो कंसर्न और हम पे दर पे जो है वो बात करते चले आ रहे हैं कई सालों से कि भाई गवर्नेंस का निज़ाम हमारे यहाँ ठीक नहीं है और हमें बड़े मसाइल हैं और हमें जो है वो जो लोकल गवर्नमेंट के भी इख्तियारात नहीं दे रहे और एक पार्टी की हुकूमत है 18 सालों से और वो जो है वो हमें सही ट्रीट नहीं करती। और उसकी बहुत सारी वाज़ेह मिसालें हमें कहने की ज़रूरत नहीं है कि कराची आज दुनिया के इंसानों के रहने की बदतरीन जगहों में शामिल है। वर्ल्ड रैंकिंग में तीसरे नंबर पर उसका शुमार है। आपको पता है पानी नहीं आता कराची में, लोग बच्चे गटर में गिरते हैं, ये खबर है। कुत्तों के काटने से जो है वो इंसान मर रहा है, HIV फैल रहा है, आई मीन सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन बात अभी हमारी ख्वाहिश की नहीं है, बात जो है वो पाकिस्तान को चलाने और पाकिस्तान को बचाने की आ गई। हमारी ख्वाहिश पे तो किसी ने कान नहीं धरा ना, लेकिन अब जो पाकिस्तान चलाने वालों को यह एहसास हो गया है कि पाकिस्तान अब इस निज़ाम के तहत जो है वो नहीं चल पा रहा। इंटेंशन की क्यों क्वेश्चन नहीं कर रहे। देखिए वफाक तो पहले दिन 8,884 अरब रुपए बजट के पहले दिन दे दिए सूबों को। ये सूबों के लोगों के लिए थे पैसे ना, ये सारे वो सूबों के हेडक्वार्टर जाकर वजीर आला के पास जाकर पार्क हो गए, वहां से नीचे ट्रिकल डाउन नहीं हो रहा। मेरे सूबे को 18 सालों में 22,000 अरब रुपए मिले, 22,000 अरब। सिर्फ इस साल जो 2,263 अरब रुपए मिले हैं। तो मुझे लगता यह है कि जो अभी हमारी ख्वाहिश की बात नहीं है MQM की, पाकिस्तान के जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं। और मैं चलें और वाज़ेह कर, मैं किरण साहबा, मैंने आज से 3 साल पहले आज के फील्ड मार्शल, उस वक्त के आर्मी चीफ कराची आए थे, उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी से खिताब किया था और उस बिजनेस कम्युनिटी से खिताब में उन्होंने वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान के फ्यूचर के हवाले से अपना विजन पेश किया था। और उस विजन में उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह बात की थी कि पाकिस्तान का जो मौजूदा जो सूबे हैं वो ओवर पॉपुलेटेड हो गए हैं और पाकिस्तान में मजीद एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की जरूरत है। न कि सिर्फ बात ये कमरे में की गई, बल्कि उन तमाम गुफ्तगू को वो हेडलाइंस बनी, अगले दिन उसकी खबर पेश की गई, टॉक शोज हुए। और अभी अब से चंद हफ्ते पहले की बात कर लें कि पाकिस्तान के सबसे पावरफुल जो वजीर हैं, वजीर दाखिला मोहसिन रिजवी साहब ने, उन्होंने जो है वो ये वाली बात की। अगले दिन DG ISPR ने उनकी बात को एंडोर्स किया। तो ये इससे पता चलता है कि अब ये बात MQM के मुतालबे की नहीं है, बात पाकिस्तान चलाने वालों की है। और मैं समझता हूं कि बिल्कुल दुरुस्त बात है, हम तो तायद कर रहे हैं। सही बात करें, क्योंकि मैं खुद भी वहां पर बैठी हुई थी जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने इस बात का, उन्होंने अपनी राय का इस पर इजहार किया। तो आपके मुताबिक आप ये कह रहे हैं कि जो मुक्तदिरा है, ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनको इस बात का इदराक हो चुका है कि नए सूबे वक्त की जरूरत है, पाकिस्तान की जरूरत है। लेकिन फिर सवाल मुस्तफा भाई यहाँ पर ये आ जाता है कि बनाने तो देखें सियासी जमातों ने ही है ना, जो पार्लियामेंट में बैठे हुए उन्होंने ही बनाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो खिलाफ है इस बात के, उनको कैसे राजी करेंगे? उनका तो आर्ग्यूमेंट इनफैक्ट इस पर यह है कि पंजाब में लोग चाहते हैं, KPK में लोग चाहते हैं, लेकिन सिंध की जो मेजॉरिटी है वो खिलाफ है इसके।
دیکھیے نہیں سندھ کے کوئی میجورٹی قرارداد نہیں خلاف پاس ہو سکی وہاں پر سب سے کوئی؟ زیادہ فائدہ میں عرض کر دیتا ہوں. آپ حکمران تو ڈیفینیٹلی جو اسٹیک ہولڈ جو اس وقت جو بینیفیشریز ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی اس کو رجسٹ کریں گے، لیکن ایک عام آدمی تو اس کو سندھ کے ایک عام آدمی کو فائدہ ہونے جا رہا ہے، ایک عام سندھی کو اس سے بہت فائدہ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ جو ہے وہ آج کراچی حیدرآباد سے زیادہ برے حالات لاڑکانہ کے ہیں، سکھر کے ہیں، بے نظیر آباد کے ہیں، جیکب آباد کے ہیں، جام شورو کے ہیں، ٹٹا کے ہیں. وہاں تو بدن پہ کپڑے نہیں ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں سر پر بتر برتن رکھ کر 12 کلومیٹر دور سے جا کر پانی اس جگہ سے بھر کے لے کر آتی ہیں جہاں سے کتے اور جانور پانی پی رہے ہیں، وہاں سے انسان پانی بھر کے لے کر آ رہا ہے. وہ تو ان کی مزریز کا تو کوئی مقابلہ کراچی کی مزریز سے ہے ہی نہیں. فرق ایک ہے کہ وہ آج سے 40 سال پہلے 50 سال پہلے سے یہ سارے جو معاملات ہیں وہ گیو اپ کر چکے ہیں، وہ اپنی ان تمام حالات کو اپنی تقدیر کا فیصلہ سمجھ کر ایکسپٹ کر چکے ہیں. ہم آج جو شہر کراچی والے حیدرآباد والے ہیں، ہم نے ابھی تک اس کی ریزسٹنس چھوڑی نہیں ہے. یہ فرق ہے. ادروائز تو ہو سکتا ہے 20 سالوں کے بعد ہمارے بھی بچے کہیں یہ نلکا گھر میں کیوں لگا ہوا، اس سے ہوتا کیا ہے، اس میں کبھی ہم اس نے پانی آتے ہوئے دیکھا نہیں ہو، وہ پھر گھروں میں نلکے لگنا بند ہو جائے. ہو سکتا ہے 20 سال کے بعد خدا نہ خواستہ بل تو آتا ہے، پانی آئے نہ آئے لیکن بل تو آ رہا ہوتا ہے. لیکن مسٹر صاحب سوال یہ ہے یہاں پر، تو سوال یہاں پر یہ ہے، کرن صاحب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں یہاں پہ، کرن صاحبہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، دیکھیے بہت آرام سے میں ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے کراچی سندھ کی آبادی کا 38% ہے، رائٹ. صوبہ حیدرآباد 5% ہے. جس مردم شماری کے اوپر ہمارے بڑے اعتراضات ہیں کہ ہم اس کو صحیح نہیں مانتے، لیکن اس مردم شماری میں بھی جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کم گنا گیا، اس کم گننے پہ بھی ہم سندھ کی آبادی کا کراچی 38% آج کتابوں میں لکھا ہوا ہے، حیدرآباد 5% لکھا ہوا ہے، ہم یہ مل کر 43% بنتے ہیں. آج ایک بھی ووٹ اگر اس موجودہ حکومت کو کراچی حیدرآباد، ماڈرن گاؤں سے بھی بدتر حالات ہیں وہاں پر، اور اس درد کو ہر کراچی والا سمجھتا. سوال لے لیجئے آپ اس میں ایڈ ضرور کر دیجئے گا. میں آپ سے پوچھے رہی ہوں کیونکہ آپ کراچی کی بات کریں. میں آپ سے پوچھے رہی ہوں کہ آپ کراچی کی بات کریں تو کراچی صوبہ بنے گا کیسے 2/3 اکثریت کے بغیر؟ میں آ رہا ہوں، مجھے اس والی بات کو کمپلیٹ کرتا ہوں میں پھر. دیکھیے آج جو ہے وہ میں 43% ہونے کے باوجود کراچی حیدرآباد میں اپنے صوبے کا وزیر اعلیٰ، اپنی حکومت جو کہ مجھے گٹر میں گرا رہی ہے، میرا کوٹا سسٹم بیچ رہی ہے، مجھے جو ہے وہ HIV لگوا رہی ہے، مجھے پینے کا پانی نہیں دے رہی، میں اگلے 100 سال بھی اس نظام میں اپنا وزیر اعلیٰ 43% صوبے کا ہونے کے باوجود نہیں چینج کر سکتا. یہ ہے نظام کی خرابی. بات کسی ایتھنیسٹی کی نہیں ہے، بات نظام. میرے پاس اگر کوئی میری خدمت نہیں کر پا رہا تو میرے پاس میرے ووٹوں پہ اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ میں اگلی دفعہ اس کو چینج کر دوں. میں پورا شہر اس کو ووٹ نہیں دیتا، حیدرآباد ووٹ نہیں دیتا. اب آپ بات کر رہے ہیں پوچھنے جو آپ کا سوال ہے کہ یہ ہوگا کیسے. نمبر 1 پہلی بات کہ بھئی آئین میں ذوالفقار علی بھٹو شہید کے بنائے ہوئے آئین میں صوبے بنانے کا طریقہ کار دیا ہوا ہے. دیٹ مینز کیا؟ ابھی طریقہ کار میں بات نہیں کرتے، طریقہ کار آئین میں درج ہے. دیٹ مینز کہ صوبے بنانے کی بات کرنا غداری نہیں ہے، آئین کے خلاف بات نہیں ہے، اور کفر نہیں ہے. اگر صوبے بنانے کی بات اگر کفر ہوتا ہے یا ایڈمنسٹریٹو یونٹ کی بات کفر ہوتی بات تو آئین میں نہیں ہوتی. آئین میں اب آئین میں جو طریقہ کار دیا ہوا ہے اس میں صوبوں کی جو ہے وہ اکثریت چاہیے، نہیں ہو پائے گی. تو پاکستان میں آپ نے 27 ترامیم کر لی نا، تو آئین میں جہاں جہاں سکم تھا آپ اس پہ ترمیم کرتے چلے گئے. تو اس مسئلے کو بھی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ بھی تو آفیشیل آپ کو گفتگو نظر نہیں آ رہی نا، لیکن کہیں نہ کہیں گفتگو تو ہو رہی ہوگی